नाजरीन, मशरक़ वस्ती में अमेरिका और इसराइल का गंदा खेल जोरों पर है। सियोनी रियासत के जारहाना अज़ाइम थमने का नाम नहीं ले रहे। इसराइल ने गजा और लबनान को तबाह करने के बाद अब शाम का रुख कर लिया है। शाम में सियोनी रियासत ने बमबारी करके तकरीबन 80 से 85% तक अस्करी क़ुव्वत ख़त्म कर दी है। शाम में बशार अल असद का तख्ता उलटने वाली अपोजिशन इस वक्त हुकूमत साजी में मसरूफ़ है और वो इसराइल को जवाब देने की पोजीशन में नहीं है। बशार सरकार के दड़न तख्ते के बाद ईरान शाम की सूरत हाल से मुकम्मल तौर पर लाताल्लुक हो गया। ऐसे में अब अमेरिका और इसराइल का घिनौना खेल शुरू हो चुका है। दोनों मुल्कों ने गठजोड़ करके ईरान को रास्ते से हटाने की तैयारी शुरू कर दी है। ज़राए का दावा है कि दिसंबर के आखिर या फिर जनवरी के आगाज़ में इसराइल की जानिब से ईरान पर हमला यकीनी है। सियोनी रियासत पहले तो ये कोशिश कर रही है कि किसी तरह ईरान को इश्तियाल दिलाकर मजबूर किया जाए कि वो हमले में पहल करे, ताकि आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा के सामने ईरान का जारहाना चेहरा दिखाकर प्रोपेगेंडा किया जा सके कि हमने सिर्फ अपने दिफा, सालमियत और बका के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जवाबी हमला किया है। लेकिन ईरान को इसराइल के इस प्रोपेगेंडे का इल्म है, लिहाजा अभी तक तेहरान ने इसराइल को अपना गंदा खेल खेलने और साजिश रचाने का कोई मौका फराहम नहीं किया। सबसे अफसोसनाक और तशवीशनाक बात यह है कि इस तमाम तर डर्टी पॉलिटिक्स में खुद को इंसानी हकूक़ का चैम्पियन डिक्लेयर करने और दुनिया का थानेदार बनने वाला अमेरिका सियोनी रियासत का पिट्ठू बन चुका है। इसराइल और नेतन्याहू जो कुछ कहते हैं, अमरीकी उसे आंख बंद करके न सिर्फ तस्लीम कर लेते हैं बल्कि उसकी पासदारी करना और उस पर अमल करना अपने लिए फ़र्ज समझते हैं। पहले जो बाइडेन इंतज़ामिया इसराइल के गंदे अज़ाइम की राह में रुकावट बनी हुई थी, लेकिन अब अमेरिका में मुकीम सियोनियों की वजह से डेमोक्रेट्स को होने वाली शिकस्त के बाद बाइडेन इंतज़ामिया ने भी घुटने टेक दिए हैं। सदर जो बाइडेन भी जाते जाते न सिर्फ इसराइल से पींगे बढ़ा रहे हैं बल्कि नेतन्याहू को राम करने के दर पे हैं, ताकि आगे डेमोक्रेट्स के लिए मजीद मुश्किल न हो। इसराइल की खुलम-खुला हिमायत और सरपरस्ती में अमरीकी हुकूमत इस हद तक आगे जा चुकी है कि मुतअस्सब इसराइल नवाज वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन को मुस्लिम मुल्कों को तड़ियाँ लगाने के लिए मशरक़ वस्ती भेज दिया है। एंटोनी ब्लिंकन ने अपने दौरे का आगाज़ ही तुर्किया से किया, जहां उन्होंने तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान से मुलाकात की। अमरीकियों को अर्दवान की ज़रूरत क्यों महसूस हुई और एंटोनी ब्लिंकन ने उर्दन को क्या धमकी दी, इस पर आगे चलकर तफसील से डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, शाम पर अपोजिशन के कब्जे के बाद बशार अल असद तो रूस फरार हो गए, लेकिन अब उनके फरार से मुतल्लिक ईरान कुन और होशरबा इंकशाफात सामने आ रहे हैं। कैसे बशार अल असद आखिरी दिन तक अपने करीबी मशीरों, हत्ता के भाई और कज़न, सरकारी अफसरों और मातहत अमले को बेवकूफ़ बनाता रहा। इन सब लोगों से बशार अल असद फरार से चंद मिनट पहले तक भी झूठ बोलते रहे। अब सवाल ये है कि जो शख्स अपने भाई, कज़न, करीबी मशीरों, सरकारी अफसरों से झूठ बोलता हो, वो अवाम से किस कदर झूठ कहता होगा। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों पर हुक्मरानी करने वाले इन आमरों का ये वतीरा रहा कि वो जुल्म और सितम के जरिए हुकूमत करते हैं। यही वजह है कि उनके इक़्तिदार से बेदखली और इस पर अवाम मिठाइयाँ बांटते और खुशियाँ मनाते दिखाई देते हैं। माजी में ऐसी मिसालें हमने लीबिया में मोअम्मर कज़ाफ़ी, मिस्र में हस्नी मुबारक की रुख़्सती पर देखी। अब शाम में बशार अल असद हुकूमत के खात्मे पर एक हफ्ते बाद भी दारुल हुकूमत दमिश्क में जश्न का समा है। बशार ख़ानदान के वहशियाना जुल्म, जबर और रियासती दहशतगर्दी का शिकार होने वाले अफराद जमकर खुशियाँ बल्कि बशार की रुख़्सती पर योम नजात मना रहे हैं। नाजरीन, हर गुजरते दिन के साथ शाम के माजूल सदर बशार अल असद के बारे में मज़ीद राज सामने आ रहे हैं। नई कहानी ये सामने आई है कि बशार अल असद इंतहाई खुफिया तरीके से बगैर किसी को बताए शाम से रूस पहुंचने में कामयाब हुए। उन्होंने अपने प्लान को इस हद तक खुफिया रखा था कि अपने भाई और करीबी अफराद को भी मास्को रवानगी से बेखबर और लाइल्म रखा। बरतानवी खबर एजेंसी रॉयटर्स ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि बशार ने अपने छोटे भाई माहिर अल असद को भी अपने एग्जिट प्लान से आगाह नहीं किया था। बशार अल असद के 3 मावनीन ने बताया कि बशार अल असद ने अपने छोटे भाई माहिर अल असद, जो बख्तरबंद गाड़ियों के डिवीज़न के कमांडर थे, उन्हें भी अपने निकलने के मंसूबे से आगाह नहीं किया था। खैर, माहिर अल असद हेलीकॉप्टर के जरिए इराक और फिर वहाँ से रूस चले गए हैं। इस तरह शामी मुआवन एक और लेबनानी सिक्योरिटी एहलकार ने बताया कि जब दमिश्क अपोजिशन फोर्सेस के कब्जे में आ गया तो बशार अल असद ने अपने कज़न इहाब और अयाद मखलोफ को अपने साथ ले जाना मुनासिब नहीं समझा और उन्हें बेयारो मददगार छोड़कर फरार हो गया।
بشار کے دونوں کزنز نے کار کے ذریعے زمینی راستے سے لبنان فرار ہونے کی کوشش کی، لیکن وہ مسلح جنگجوؤں کے ہتھے چڑھ گئے۔ جنگجوؤں نے ایہاب کو گولی مار کر ہلاک اور ایاد کو زخمی کر دیا۔ دوستو، بشار الاسد کس قدر جھوٹا، فریبی اور دغاباز شخص تھا، اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ پچھلے اتوار کو ماسکو فرار ہونے سے قبل بشار الاسد نے وزارت دفاع میں ایک ہنگامی میٹنگ بلائی، جس میں فوج کے ٹاپ 30 کے کمانڈر، سیکیورٹی کے ذمہ دار، وزیر اور مشیروں کے علاوہ بیوروکریٹس شامل تھے۔ اس میٹنگ میں بشار الاسد نے فوج سے کہا کہ وہ محاذ پر ڈٹے رہیں، ماضی کی طرح روسی فوجی ہماری مدد کرنے آ رہے ہیں، جس کے بعد ہم روس کی مدد سے ان مٹھی بھر باغیوں کو واپس پیچھے دھکیل دیں گے۔ دراصل 2015 میں بھی ایسا ہی ہوا تھا، جب مسلح دڑوں کی پیش قدمی دارالحکومت دمشق کی جانب جاری تھی۔ اس وقت لگ رہا تھا کہ بشار الاسد کو عوامی مزاحمت کے سامنے ہتھیار ڈالنے پڑیں گے، لیکن ایک طرف سے ایران نے قاسم سلیمانی کی قیادت نے القدس فورس شام میں اتار دی تھی، جس میں پاکستان کے علاقے پارا چنار کے نوجوان بھی بڑی تعداد میں شامل تھے۔ پاکستان سے اتنی بڑی تعداد میں قاسم سلیمانی نے نوجوان بھرتی کر لیے تھے کہ ان کے لیے القدس فورس میں الگ بٹالین زینبیون کے نام سے بنا دی گئی تھی۔ خیر، اس کے علاوہ روس نے اپنے فوجی بھیج دیے تھے اور حزب اللہ کے جنگجو بھی شام پہنچ گئے تھے، لیکن اب کی بار روس یوکرین میں پھنسا ہوا ہے۔ ایران کو اپنی سالمیت اور سلامتی کی فکر ستائی جا رہی ہے، وہیں حزب اللہ کو اسرائیل نے چاروں شانے چت کر دیا ہے۔ اس سب کے باوجود ایران بشار پر واضح کر چکا تھا کہ اب کی بار ہم مدد کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، لیکن بشار الاسد اپنی فوج کو جھوٹی تسلیاں دیتا رہا کہ روسی فوج آ رہی ہے۔ بشار نے اپنے عملے پر بھی اعتماد کرنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ خود کو اتنا غیر محفوظ سمجھنے لگا تھا کہ روس بھاگنے سے پہلے اپنے مینیجر کو فون کر کے کہا کہ وہ گھر جا رہے ہیں۔ گھر میں ان کے کھانے کا اہتمام کیا جا چکا تھا۔ اس کے علاوہ بشار الاسد نے اپنے میڈیا کوارڈینیٹر بوتھینا شعبان کو فون کیا اور ان سے کہا کہ وہ ان کے لیے تقریر لکھنے ان کے گھر پہنچے۔ ان تمام فون کالز کر کے بشار دراصل اپنے عملے کو یقین دہانی کروانا چاہ رہے تھے کہ وہ شام چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہے۔ انہیں لگتا تھا کہ ان کے عملے کے لوگ ہی کہیں انہیں قذافی جیسا انجام سے دوچار نہ کر دیں، لیکن عملے کے ارکان بھی اس وقت حیران رہ گئے جب بشار الاسد دمشق سے اچانک روسی طیارے میں بیٹھ کر ماسکو کے لیے روانہ ہو گئے۔ ناظرین، امریکہ اور اسرائیل نے ایران پر حملے کی پوری پلاننگ اور منصوبہ بندی کر لی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن مشرق وسطیٰ کے دورے پر مسلم ملکوں کو دھمکانے کے لیے پہنچ گئے ہیں۔ انٹونی بلنکن نے سب سے پہلے ترکیہ کا دورہ کیا، کیونکہ امریکہ کو اندازہ ہے کہ ایران پر حملے کی صورت میں سب سے پہلے جس ملک سے مزاحمت ہوگی وہ ترکیہ ہوگا، کیونکہ رجب طیب اردوان پہلے ہی اسرائیل کو خبردار کر چکے ہیں کہ ایران پر حملہ عالم اسلام پر حملہ تصور ہوگا۔ کسی بھی صورت صہیونی ریاست کو منمانی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس ملاقات میں انٹونی بلنکن نے ترکیہ کو دوستانہ انداز میں دمکاتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ وہ ایران اور اسرائیل تنازع میں غیر جانبدار رہے، ورنہ ایران کی حمایت کرنے کی پاداش میں اسے بھی اسرائیلی حملوں کا نشانہ بننا پڑ سکتا ہے۔ یقینی طور پر امریکی دھمکی ترکیہ کے لیے ناقابل قبول ہوگی۔ اگر اسرائیل نے ایران پر حملے کی غلطی کی تو دنیا تیسری عالمی جنگ کی جانب بڑھ جائے گی، کیونکہ ترکی سے پہلے روس اور چین امریکہ کو سبق سکھانے کے لیے ایران کی کھلم کھلا سپورٹ اور حمایت کریں گے۔ پھر یقینی طور پر ترکیہ کو بھی اندازہ ہے کہ صہیونی ریاست کی جارحیت کی بھوک ایران پر حملے کے بعد بھی نہیں مٹے گی۔ ایران کے بعد اس کا اگلا ہدف یقینی طور پر ترکیہ ہوگا، اس لیے اردوان بھی اسرائیل کو ایران میں ہی گھیرنے اور روکنے کی کوشش کریں گے۔ تو دوستو، اس سارے منظرنامے کو دیکھتے ہوئے ایک بات واضح ہے کہ اسرائیل باز نہیں آئے گا، وہ ایران پر ہر صورت حملہ کرنے جا رہا ہے، لیکن اسے یہ سوچ لینا چاہیے کہ ایران پر حملے کی صورت میں بات وہیں تک محدود نہیں رہے گی۔ نہ صرف پورا مشرق وسطیٰ بلکہ ایشیا بھی جنگ کا میدان بن جائے گا، اور پھر ان دونوں خطوں میں بھڑکتے شعلوں کی شدت اور حدت سے یورپ اور امریکہ بھی محفوظ نہیں رہ سکے۔